नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मदरसा.pk का इंतहाई मुफीद प्रोग्राम मदरसा इंटरव्यूज। इल्मी रसूख की तरवीज की खातिर इल्मी शख्सियात के इंटरव्यूज रिकॉर्ड किए जाते हैं ताकि इनकी जिंदगियों से हमें भी फायदा हासिल हो और हम नई राहें तलाश कर सकें। इसी सिलसिले में हमारी आज की मेहमान एक मारूफ इल्मी खानदान से ताल्लुक रखती हैं। मुफस्सिर तफसीरुल कुरान और मुसन्निफ कुतुब कसीरा मुहतरम अब्दुर्रहमान कैलानी साहब की साहबजादी हैं और फ़िक़्हुल हदीस सीरीज के मुसन्निफ इकबाल कैलानी की चचाजाद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह खुद भी इनका तालीम और तरबियत से बहुत ताल्लुक रहा। तालीम और ताल्लुम से मुस्तकिल तौर पर तकरीबन 45 साल से जुड़ी हुई हैं। आइली मुआशरती खवातीन के मखसूस मसाइल, इसी तरह तरबियत औलाद, मेरास, गुस्ल मैयत पर कुरान और हदीस की रोशनी में खुसूसी और दीगर मसाइल में अमूमी रहनुमाई करती हैं। मौका ब मौका इल्मी और अमली तरबियत भी करती रहती हैं। हमारी आज की मोअज़्ज़ज़ मेहमान फौजिया ताहिरा साहिबा, जो कि उम्मे अब्दुर्रब कुनियत से मशहूर है। फौजिया साहिबा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो हम आपके बहुत मशकूर हैं कि आपने अपने कीमती वक्त में से मदरसा.pk के लिए वक्त निकाला। जज़ाकुमुल्लाह। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह आपकी मशकूर हूँ इस सिलसिले में कि आपने मुझे बात करने का मौका फराहम किया। तो हम ये जानना चाहेंगे कि आप माशाल्लाह एक इल्मी शख्सियत हैं, तो ये आपकी इस वजह से है कि आपका इल्मी खानदान था या इसमें आपके शौक को भी दखल है? अल्लाह अकबर। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, इसमें अगर मैं हकीकत कहूँ तो वो ये है कि अल्लाह की अता ही है। सारा कुछ हालात और माहौल अल्लाह ताला बना देते हैं। जब अल्लाह ने किसी बंदे से कोई काम लेना होता है तो ये अल्लाह की करम नवाजी थी। उसने जिस तरह के खानदान में पैदा किया और फिर उसके बाद उसने जो मौके मुहैया कर दिए, बंदे का तो वैसे कमाल इसमें कमी होता है। इंशाअल्लाह हमें अपनी नीयतों का सवाब तो मिलता ही रहेगा और अल्लाह ताला कबूल करे और अल्लाह तबारक ताला इखलास अता करे। अल्हम्दुलिल्लाह नीयत तो अच्छी रही है और खैर की रही है, लेकिन नीयत को आगे पहुंचाना, तकमील तक पहुंचाना या नीयत की तौफीक अता कर देना भी मेरे मौला का करम है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अनायत और मेहरबानी ही समझती हूँ कि जो कुछ मैं हूँ या अल्लाह ने कोई मेरे से काम लिया है, अल्लाह ताला उसे हुस्न कबूल से नवाजें। जो काम लिया है या ले रहे हैं, तो इसमें मेरा ख्याल है कि मेरा तो इसमें अमल दखल बहुत कम है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम है कि अल्लाह ताला उसे मेरी तरफ से कबूल फरमाए। माशाल्लाह। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है ना कि हमें एक चीज का शुरू से शौक होता है, या तसनीफ का या पढ़ाने का। तो आपको शुरू से शौक था इन चीजों का? अल्हम्दुलिल्लाह वालिदैन को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत खैर से नवाजा हुआ था। वालदा मोहतरमा मेरी माशाल्लाह मैं समझती हूँ एक नाबगा रोजगार शख्सियत थी, जिन्होंने अपनी शादी के बाद अपने बच्चों के दौरान आज खुद कुरान मजीद हिफ्स किया। और वो जो उनकी फैमिली बैकग्राउंड था उसमें वो बिल्कुल जिसे हम कहते हैं आम जो होता है माहौल, इल्म का शौक। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ददयाल में आई जब वो शादी के बाद, इल्मी ज़ौक़ उन्हें बहुत अच्छा लगा। लेकिन हाँ, वालदा अकेली होती थी, जान के साथ अम्मी जान का बहुत अच्छा की वो पढ़ाती थी। भी हयात ना रही, वालिद साहब नहीं था कोई कि इल्म कैसे हासिल करें। उन्होंने सोचा एक काम है जो मैं खुद कर सकती हूँ और वो कुरान मजीद का हिफ्स है जो मैं अकेली कर सकती हूँ। तो उनमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खैर थी। उन्होंने जब ये पढ़ा ना तो वो खुद कहा करती थी, मैं एक एक लफ्ज कुरान मजीद का पढ़ती थी और उसका तर्जुमा जब मुझे पता चलता था तो मेरे सामने ऐसे लगता था जैसे एक एक अंधेरे की परत उतरती है और एक एक रोशनी का दरवाजा खुलता है। तो जैसे बिल्कुल ऐसे आप कहें रिवर्टेड और नॉन मुस्लिम लोग होते हैं ना, जिनमें बहुत ज्यादा दीन का शौक और जज्बा होता है, उनका बिल्कुल ये हाल था। और अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें अल्लाह तबारक ताला ने गुफ्तगू का सलीका बहुत अच्छा दिया हुआ था, मलका था उनमें। और मैं समझती हूँ कि वो जो अल्लाह ताला की अता थी वो मुझे मौरूसी तौर पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दी। अम्मी जान की जो थी सलाहियत
والد صاحب ہمارے الحمدللہ ان کا قلم بڑا اچھا کام کرتا تھا. تو میری بس اللہ تعالیٰ کی جو تقسیم تھی. مجھے بہت اچھا لکھنا نہیں آیا ساری زندگی. لیکن بچپن ہی سے میں بہت چھوٹی تھی، میرے شعور میں ہی ہے یہ کہ جب بچے گلیوں میں کھیلتے ہیں یا تنگ کرتے ہیں والدین کو، تو والدہ محترمہ یہ کیا کرتی تھی کہ گلی محلے کے 4-5 بچے اکٹھے کر کے، 5-7 بلکہ اس سے بھی زیادہ اکٹھے کر کے میرے سامنے بٹھا دیا کرتی تھی، اور مجھے کہا کرتی تھی وہ جو اچھی بات رات میں نے آپ کو بتائی تھی ان ساروں کو بتاؤ. تو الحمدللہ اس سے یہ ہوا کہ وہ چھوٹے چھوٹے گلی محلے کے جو بچے ہوتے تھے، ان کے ساتھ جو کھیلنے کا ٹائم ہوتا تھا وہ بھی ٹائم پاس کرنا ہوتا تھا وہ بھی نکل آتا. اور یہی جو تھی بات کرنے کی اللہ نے کوئی صلاحیت دی ہوئی تھی، اس کا یہ فائدہ بھی ہوتا کہ ان تک اچھی بات پہنچ جاتی. اور مجھے والدہ محترمہ کی اس تربیت نے ساری زندگی فائدہ دیا کہ الحمدللہ میں استاد اچھی سمجھی جاتی رہی، اور اسی طرح میں آڈیٹر بھی سمجھی جاتی رہی، اور پرائز بھی اس میں ون کرتی رہی الحمدللہ. تو لکھا جو ہے میں نے وہ بس حالات اور ماحول نے جب کسی بات پہ بہت مجبور کیا اور لگا کہ اس موضوع پہ قلم اٹھائے بغیر گزارا نہیں، تو وہ اس طرح کر کے لکھا ہے. لیکن بولا بہت ہے. اللہ تعالیٰ اس بولنے کو قبول کریں اور میری حسنات میں ہی رکھیں، اور اس میں کمیوں کو تاہیوں کو معاف فرمائیں. آپ نے جس طرح کہا کہ میں نے بہت پڑھایا ہے، بے شک آپ نے ہر طرح کے طبقے کو پڑھایا. جب ہم نے دیکھا تو آپ کالج میں بھی پڑھا رہی ہیں، مدارس میں بھی، اور اسی طرح گھر کی سطح پر بھی. تو آپ کو کیا فرق لگا کہ مدارس میں پڑھانے کا یا کالج میں پڑھانے کا کوئی انداز مختلف ہے؟ کیونکہ طالبات ذرا ان کا بیک گراؤنڈ مختلف ہوتا ہے نا، یا ایک ہی طرح کا ہے؟ نہیں، بہت فرق ہے. کالج میں پڑھانے کا ویسے صحیح کہوں میں تو مزہ زیادہ آتا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ عموماً والدین جو ہیں وہ اپنی کریم جو ہوتی ہے وہ اسکول و کالج میں بھیجتے ہیں، اور اس کے لیے ان کو ٹائم دیتے ہیں، اور تمام صلاحیتیں وہاں پہ سرو کرتے ہیں بچے. اور اگرچہ بچے صرف نمبر لینے کے لیے پڑھ رہے ہوتے ہیں، خصوصاً میں نے ایف ایس سی اور بی ایس سی کی اسٹوڈینٹس کو جو پڑھایا مجھے اس کا بہت ہی مزہ آیا. اگرچہ وہ پڑھ رہی ہوتی ہیں صرف اس لیے کہ انہوں نے نمبر لینے ہیں، لیکن بہرحال بہت ساری ایسی ہوتی ہیں جن میں صالحیت بھی ہوتی ہے، خیر قبول کرنے کا ملکہ ہوتا ہے. اچھا، وہ اپنے نمبروں کے لیے ہی بات کو بہت توجہ سے سنتی ہیں، بہت اہمیت دیتی ہیں بات کو، اور وہ اس بات میں فرق واضح محسوس کرتی ہیں کہ اچھا پڑھانے والا استاد ہے تو ہمیں اس کی قدر کرنی ہے، اور ہمیں اس کے ٹائم کی قیمت ہمارے سامنے ہونی چاہیے. اور پھر خیر یہ ہے کہ وہ الگ بات ہے کہ جن کو اللہ نے صالحیت بھی دی ہوتی ہے وہ خیر کو قبول بھی کرتی ہیں، اور الحمدللہ ان کے ساتھ تعلق جو ہے وہ اسی طرح بن جاتا ہے جس طرح ہماری مدارس کی طالبات کے ساتھ ہوتا ہے ساری زندگی کا تعلق. لیکن مدارس کی طالبات عموماً ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں ان پہ محنت بہت زیادہ کرنی پڑتی ہے، صلاحیتیں بہت زیادہ لگانی پڑتی ہیں. تو ہماری آؤٹ پٹ اتنی نہیں ہوتی جتنی میں سمجھتی ہوں کہ کالجز سے ہمیں جلدی آؤٹ پٹ حاصل ہو جاتی ہے. لیکن ایک فرق ہوتا ہے کہ مدارس کی طالبات عموماً چونکہ ایسے گھرانوں سے آتی ہیں جو خود نیک ہوتے ہیں یا وہ نیکی ہی کی راہ کو اپنانا چاہتے ہیں، تو ان میں بعض طالبات میں صالحیت زیادہ ہوتی ہے، خیر زیادہ ہوتی ہے، تو اس اعتبار سے وہ ہمارا صدقہ جاریہ بن جاتی ہیں. لیکن ویسے اگر صلاحیتوں کے اعتبار سے کہیں تو وہاں کالجز میں پڑھانا زیادہ آسان بھی ہے اور زیادہ اچھا بھی ہے. اور اللہ کرے تو خیر پیدا کر دے اللہ، تو انشاءاللہ العزیز وہاں سے بھی قیمتی جوہر نکل آتے ہیں. بے شک. اور تعلیم بالغاں کے سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا خواتین پر بھی محنت کرنی چاہیے یا زیادہ ہمیں آؤٹ پٹ لڑکیوں سے ہی ملتا ہے؟ بہت فرق ہے ان دونوں کو پڑھانے کا، اور دونوں کو پڑھانا بہت ضروری ہے. طالبات کی جو عمر ہوتی ہے وہ سیکھنے کی عمر ہوتی ہے، وہ سیکھتی اچھا ہے، یعنی جنہیں آپ کہیں نا نمبر اچھے لے سکتی ہیں. لیکن خواتین جو ہیں وہ سمجھتی اچھا ہے، عمر کے اس حصے میں ہوتی ہیں کہ تجربات اور حالات اور ماحول کی کٹھالی میں پک کے وہ یعنی پختہ ہو چکی ہوتی ہیں. لہٰذا انہیں ایک چھوٹی بات بھی سمجھائی جاتی ہے نا، انہیں بڑی جلدی سمجھ آتی ہے. اللہ رب العزت کا انہیں شعور دیا جائے تو انہیں بات سمجھ آتی ہے. اپنے تجربات کی روشنی میں انہوں نے اللہ کو دیکھا ہوتا ہے اپنے حالات میں اور ماحول میں، اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو انہوں نے قریب سے محسوس کیا ہوتا ہے.
तो लिहाजा खवातीन को पढ़ाने का बहरहाल महल थोड़ा सा स्टाइल फर्क होता है कि खवातीन को प्रैक्टिकल बातें ज्यादा समझ आती हैं, और नंबर लेना, और ये जो हमारे यहाँ अमूमन मदारस में होता है, मतून पे हम बहुत जोर देते हैं, और हम फ़नून पे जोर देते हैं कि ग्रामर बहुत ठीक होनी चाहिए, हमारे आराब दुरुस्त होने चाहिए, मतन सही होना चाहिए। खवातीन का मामला ये नहीं होता, उनकी हम मतून कभी भी दुरुस्त नहीं करा सकते, ना उसमें मेहनत कर सकते हैं, ना उनको बहुत ज्यादा हम ग्रामर पढ़ा सकते हैं। लेकिन ये है कि उन्हें हम मसाइल का शऊर दे सकते हैं। और इल्म तो बहरहाल उतलुबुल इल्म मिनल महद इलल लहद वाजिब ही है। तो बल्कि मेरा ख्याल है तालीम बालिगा का इस एतबार से फ़ायदा ज़्यादा होता है कि वो उम्र के उस हिस्से में होती हैं कि दूसरों की तरबियत भी कर सकती हैं, खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब भी हुई होती हैं, और जाते जाते दुनिया से वो आपका बेहतरीन सदका जारिया बनती हैं। और उनसे ये आउटपुट भी हासिल होती है कि बहरहाल वो आपको दुआ ज्यादा देती हैं, कि वो समझती हैं कि किसी की खैर खाही करना कितना मुश्किल होता है, आपको दुआओं में ज्यादा याद रखते हैं। बच्चों को तो मेरा ख्याल है उस्ताद की मेहनतों का एहसास नहीं होता, और जब एहसास होता है तो शायद उस्ताद नहीं होते, या फिर वो बच्चे वो सिर्फ हमारी शायद वफात के बाद हमें अपनी दुआओं में सरा याद रखें। तो बहरहाल खवातीन पे काम करने की ज़रूरत ज़्यादा भी है और फ़ायदा भी है। लेकिन चूंकि खवातीन टाइम भी कम दे पाती हैं, और उनके मसाइल भी होते हैं, लिहाजा इनके साथ चलना थोड़ा मुश्किल होता है। तो लेकिन मेरा ख्याल है कि खवातीन और तालीम बालिगा पे काम ज़रूर होना चाहिए, ज़रूर होना चाहिए। जी। और आपने जब जी। तफसीर पढ़ाती हैं तो इसमें ग्रामर कितनी जरूरी है, यानी ग्रामर का जानना, तो क्या आप भी पहले ग्रामर पढ़ाती हैं फिर तफसीर की क्लासेस लेती हैं, या आपका क्या तरीकाकार है? मसला ये है कि ये ना जांच करनी पड़ती है, बहुत देखना पड़ता है। हर इंसान की सलाहियत एक सी नहीं होती, और हर बच्ची जो है वो इसलिए भी नहीं आती कि वो दीन का काम करेगी या आगे वो उस्ताद बनेगी। बहुत सारे वालिदैन सिर्फ इसलिए भेज देते हैं कि घर में बच्ची तंग कर रही है तो चले मदरसे चली जाए, या और कुछ नहीं तो चलो नमाज रोजा करना आ जाए, चलो एक अच्छी मुसलमान बन जाए। तो जो बच्चियां सिर्फ ये हैं जिनके घर वालों का मकसूद या उनका अपना मकसद भी या उनकी अपनी सलाहियत भी सिर्फ इतनी है कि उनकी अपनी नमाज रोजा ठीक हो जाए, वो एक मुसलमान औरत के तौर पे जिंदगी गुजार सके, थोड़े बहुत उन्हें आदाब मुआशरत आ जाए, बड़े छोटे का अदब और तमीज किताब और सुन्नत की रोशनी में उन्हें आ जाए, तो उनको पढ़ाने का अंदाज और है। और जिन बच्चियों ने काम करना है आगे, उनकी बुनियाद तो बनानी ही पड़ती है, उन्हें तो बुनियाद बनाए बगैर आगे नहीं ले जाया जा सकता। तो लिहाजा ये जब तक हम उन्हें कवायद के साथ बताएंगे नहीं कि ये क्या बन रहा है क्या नहीं बन रहा, तो वो तो माना ही मुस्तकीम नहीं कर सकेंगी। और अगर वो माना मुस्तकीम नहीं कर सकेंगी, किसी इबारत का मफहूम उन पे खुद क्लियर नहीं होगा, तो बात आगे कैसे चलेगी। लिहाजा ये बहरहाल मदारस में जैसे हमारे यहाँ होता है कि सारों को एक ही निसाब पढ़ाया जाता है, बहुत ही मेरा ख्याल है कोई पहले साल ही में नजर आ जाता है, या उस्ताद की मेरा ख्याल है हमारे यहाँ ये तदरीबुल मुअल्लमात का ऐसा होना चाहिए कि उस्तादों को ये ट्रेनिंग मिलनी चाहिए कि वो तालिबात की सलाहियतों को और उनकी सालहियत को और उनके हालात और माहौल को देख के उनके बारे में ये फैसला करें कि इसको हमने कैसे लेके चलना है। हर एक की सलाहियत अलग हैं, कोई इंतजामी काम अच्छा कर सकती है, किसी का जहन तारीख में सीरत में बहुत अच्छा चल रहा होता है लेकिन उसे ग्रामर समझ आती ही नहीं है, और किसी को ग्रामर बहुत अच्छी समझ आ रही है, इबारत बहुत अच्छी पढ़ रही है, मतन बहुत अच्छा उसका है। तो ये जो हैं इन पे उस्ताद को अल्लाह ताला का दिया हुआ मलका भी होता है। और मेरा ख्याल है कि इस पे असल में हमारे यहाँ काम भी शायद नहीं इतना हुआ जिसमें होना चाहिए, कि मुअल्लिमात को ये ट्रेनिंग दी जाए कि वो अपनी शागिर्द, जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ सहाबा इकराम को मुख्तलिफ जिम्मेदारियां देते थे और मुख्तलिफ काम देते थे, हर एक के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक के सवाल का एक जवाब भी नहीं देते थे। एक ही सवाल का जवाब मुख्तलिफ सहाबा इकराम को मुख्तलिफ औकात में आपने मुख्तलिफ दिया है। वो हालात और माहौल के फ़र्क की वजह से और उन सहाबा किराम के मिजाज और उनकी सलाहियतों के एतबार से है। तो ऐसे मैं समझती हूँ जिसने तो आगे दीन का करना है काम,
اور उसको इल्म में रसूख चाहिए। वो तो ग्रामर के बगैर या इन फनून को पढ़े बगैर आगे नहीं जा सकता। तो बाकी रही बात, जिसने सिर्फ इतना ही पढ़ना है कि उसे दो चार अपने ज़रूरत के मसले आ जाएं, माशरे में उसने कोई अहम रूल अदा नहीं करना, तो उसके लिए ये है कि उसे सिर्फ सादा थोड़ा सा तर्जमा आ जाएगा, उसका थोड़ा मफहूम आ जाएगा, नमाज आ जाए सही पढ़नी, नमाज का तर्जमा आ जाए, चंद दुआएं आ जाए, दुआओं का तर्जमा आ जाए, मेरा ख्याल है उनके लिए इतना भी काफी है। बेहतरीन। यानी हम एक ही कानून सब पे नहीं लगा सकते। बिल्कुल। नहीं लगा सकते। बिल्कुल। आपने तफसीर के लेकिन अलावा जी जी। लेकिन जिन्होंने काम करना है ना, उन पे बहरहाल मेहनत की जरूरत है। इसके बगैर मैं समझती हूँ जिन्हें नहीं आती ग्रामर, वो अरबी जुबान की लज्जत से आशना भी नहीं होते। और वो अरबी इबारत के माना जो है ना, एक तर्जमा लफ्जी और रवायती जो हम कर लेते हैं, एक जो उसके मफहूम की चाशनी है ना, तर्जुमानी, वो उसकी लज्जत को पा ही नहीं सकते। इसलिए मैं समझती हूँ इसमें बहुत मेहनत की जरूरत है उन तालिबात के लिए जो किसी हवाले से भी दीन का काम करना चाहती हैं या आगे आना चाहती हैं, उनके लिए इस चीज में मेहनत की जरूरत है। जी। और आपने तफसीर के अलावा सही बुखारी और सही मुस्लिम पढ़ाने का सिलसिला भी शुरू किया था। क्या ये सिलसिला अब भी जारी है? इस पर भी जरा रोशनी डाल दीजिए। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी आजकल मुस्लिम की भी और बुखारी की भी क्लास दोनों होती हैं, अल्लाह के फजल करम से। वैसे इतना मैं साथ कह दूं कि खवातीन का इल्म और मर्दों का इल्म, बहरहाल उसमें जमीन व आसमान का फर्क रहता ही है। औरतें जितना भी पढ़ लें, अब मयूनशउ फिल हिलियति व हुवा फिल खिसाम गैर मुबीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दिया है औरतों को भी। और कम औरतें हैं जो यानी हक अदा कर पाए। कामुला मिनर रिजाल कसीर वलम यकमुल मिनन निसा इल्ला अरबा, यानी ये फर्क रहेगा। तो पढ़ाती हूँ मैं, लेकिन मुझे ये दावा कतई नहीं है कि मैं जो शयूखुल हदीस है, मैं कोई उनके पासिंग भी हूँ। लेकिन ख़वातीन को पढ़ाती हूँ और ख़वातीन की ज़रूरत के मसाइल उसमें से हम अखज़ करते हैं और उनको डिस्कस करते हैं। या आम जो दीनी मालूमात चाहिए होती हैं, उन पे इंशाअल्लाह अज़ीज़ रोशनी डालते हैं। बाकी मैंने बताया कि पढ़ने वाली ज़्यादातर ख़वातीन हैं। ये जो क्लासें दो चल रही हैं, बुखारी और मुस्लिम की, दोनों ख़वातीन, घरेलू ख़वातीन की हैं। तो वही बात है कि बहुत ज़्यादा आप ये कहेंगे कि इनकी इबारत मुस्तकीम है, मतन बहुत अच्छा है। इबारत मैं पढ़वाती हूँ इनसे, लेकिन ग्रामर इनकी बहुत अच्छी है। सारी अपने अपने तौर पे ग्रामर के कोर्स भी करती रहती हैं। लेकिन इसके बावजूद ये चूंकि बहुत सीखने की उम्र नहीं होती, समझने की जरूर होती है, तो वो कमा हक को हो उसका फायदा हो नहीं पाता। तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहे हैं। पहले एक क्लास हमने बुखारी ख़त्म की है तकरीबन 10 साल के अरसे में। हफ्तावार क्लास होती थी और अब भी क्लास हफ्तावारी है जो चल रही हैं, बुखारी और मुस्लिम दोनों की। माशाल्लाह। तो और आप अल्हम्दुलिल्लाह। जी। और आपने खुद जी, किससे पढ़ा है? मतलब जिस तरह आपने कहा ना, मर्दों के जो है ना वो बहुत मजबूत इल्म होता है, तो आपने मर्दों से तालीम हासिल की या अपने साथजा के बारे में भी थोड़ा सा बता दें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। मेरी पहली उस्ताद तो मेरी वालदा मोहतरमा है। मैं अपनी अम्मी जी की शागिर्द हूँ, मुझे कुरान मजीद वालदा मोहतरमा ने याद कराया था। और अल्लाह तबारक ताला उनको लिए मुझे उतनी दुआएं ही करने की तौफीक अता करे जितनी उन्होंने हम पे मेहनत की हुई है। बहुत ही मैं समझती हूँ कि आज के दौर में तो मैं समझती हूँ शायद कोई माँ इतनी मेहनत बशमूल मेरे औलाद पे नहीं कर पाई, नहीं कर सकती। तो पहली, और मेरा मुझे तर्जमा भी वालिदा ने ही पढ़ाया हुआ है कुरान मजीद का। उसके बाद वालिद साहब की जो थी तमाम तर अम्मी जी के साथ ताउन रहता था। अम्मी जी पढ़ाती नहीं, वालिद साहब टेस्ट ले लिया करते थे। जो चीज़ जहाँ हम अटक जाया करते थे, जैसे गर्दाने वगैरह, रात को अब्बा जानी सुना करते थे। और इस तरह के जो थे ग्रामर के छोटे छोटे जो मसाइल होते थे, वो अब्बा जी लेके बैठते थे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसके साथ वालिद साहब का या वालदा का ये बहुत ही एहसान रहा है। हिफ्स उन्होंने कुरान मजीद कराया ना, तो उन्होंने इस पे एतमाद नहीं किया कि उन्होंने हिफ्स करा लिया है। वो कारी साहब लगवाती घर में कि बच्चियां सुना लें। मेरे साथ और भी बच्चियों ने हिफ्स किया,
बड़ी मेरे से बहन थी, उनको भी अम्मी जी ने हिफ्स कराया था। तो अम्मी जी इतने शौक के साथ खुद भी बैठती साथ कारी साहब को कुरान मजीद सुनाने के लिए कि हमारी गलतियां निकल आए, हमारी तजवीद बेहतर हो जाए और तलफ़ुज़ बच्चियों का सही हो जाए। तो मुसलसल ये अल्लाह ताला की मेहरबानी और वालिदैन की करम नवाजी हम पे रही है कि घर में कोई ना कोई मर्द असातिज़ा आते रहे। और मुख्तलिफ कुर्रा जो थे, अल्हम्दुलिल्लाह कारी जाफर सादक साहब थे मेरे असातिज़ा में। और कारी इदरीस आसम साहब अल्हम्दुलिल्लाह तजवीद के असवाक उनसे पढ़े बाकायदा, अल्हम्दुलिल्लाह आया करते थे वो पढ़ाने के लिए। लाहौर की हूँ मैं, तो लाहौरी में थे वो। तो ये मेरी शादी से पहले की बात है, जस्ट यानी तकरीबन मैं 22-23 साल की होंगी जब वो पढ़ाने आया करते थे उस दौर में। तो इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह मर्द असातिज़ा हदीस पढ़ाने के लिए मुख्तलिफ मेरे असातिज़ा किराम, मैंने शायद खौला ने आपको सेंड किया हो, थोड़ा सा तारुफ था उसमें मेरे असातिज़ा किराम का। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मर्द असातिज़ा से पढ़ने का शर्फ हासिल रहा है। और मुझे अपने असातिज़ा की तरफ से सनद इजाज़ा और सनद रवाया भी अल्हम्दुलिल्लाह मिली हुई है। मेरे असातिज़ा में से मौलाना अबू बकर सिद्दीक सल्फी हैं, हयात हैं अभी अल्हम्दुलिल्लाह। अल एतसाम के इस वक्त वो एडिटर हैं। मौलाना अब्दुल गफूर साहब हैं, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हयात हैं, उनसे हमने मुस्लिम पढ़ी थी। मौलाना अबू बकर से हमने बुखारी पढ़ी थी। और मुहाफ़िज़ अब्दुल रशीद अजहर रहमहुल्लाह शहीद हैं। मेरे असातिज़ा में से जिन्हें मैं ये कहूँ कि बहुत बड़ा नाम है वो उनका है कि उनके साथ काफ़ी लंबा दौरानिया गुजरा है तालीम का, तकरीबन 20-25 साल पे मुहित। क्योंकि शादी के बाद भी मैं पढ़ती रही और बिल्कुल उनकी वफात से चंद दिन पहले तक भी हम उनके पास पढ़ने जाते थे। वो इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए थे, पहले वो लाहौर थे अल्हम्दुलिल्लाह, तो हम लाहौर उनसे फैज़ हासिल करते रहे। फिर वो इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए, तो हम इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए। हाफिज सनाउल्लाह खान अल्हम्दुलिल्लाह रहमहुल्लाह, जय्यद नाम है इनका भी। और अरब शयूख जो है वो भी इनके शागिर्दों में शामिल हैं, इनसे भी हमने अल्हम्दुलिल्लाह हदीस पढ़ी है। और मौलाना रमज़ान सल्फी बहुत मारूफ हैं, जामिया रहमानिया के उस्ताद, उसूल फ़िक़ह उनसे पढ़ी थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जिन असातिज़ा से इस वक्त हदीस की इजाज़त और रवाया हासिल है, उनमें शादी के बाद मैं जब मुल्तान आई, मेरी शादी मुल्तान हुई थी, तो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह आगे जलालपुर में मौलाना रफ़ीक असरी साहब थे। इनसे अल्हम्दुलिल्लाह वालिद साहब के ताल्लुकात थे। मौलाना सुल्तान महमूद साहब जिन्होंने मुस्तलहुल हदीस लिखी है, हयात थे। तो इनके साथ मेरे ससुर के अच्छे ताल्लुकात थे। तो एक दो दफा उन्हें घर लेकर आए, तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह उनके सामने तिरमिज़ी की बाद रिवायात पढ़ने का शर्फ हासिल हुआ। फिर उसके बाद उनके जो थे नायब मौलाना रफ़ीक असरी साहब, उनके साथ अच्छा तालीम और ताल्लुम का ताल्लुक रहा। तो इसी बिना पे इनसे, मौलाना रफ़ीक असरी साहब से, हाफ़िज़ सनाउल्लाह खान साहब से, मौलाना अबू बकर सिद्दीक सल्फी साहब से, और शेख मोहम्मद हसन बिन उस्मान साहब है कराची के, उनसे मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इजाज़त और रवाया भी हासिल है। अल्लाह का शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी। अल्हम्दुलिल्लाह असातिज़ा के सिलसिले में मैं अपने आप को समझती हूँ कि अल्लाह का बड़ा एहसान है। और अपने अपने जो है मजमून के इस जय्यद उलमा से पढ़ने का शर्फ हासिल रहा है मुझे। तो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह की करम नवाजी के बाद असातिज़ा की बड़ी मेहरबानी कि उन्होंने बड़ी मेहनत और प्यार मोहब्बत से पढ़ाया है। मैं अपने असातिज़ा की हमेशा चहेती रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जी। और आप जब तहरीर करती हैं यानी किसी मौजू पे लिखती हैं तो ज्यादातर आप किन मौजुआत का इंतखाब करती हैं? यानी जब आपने कहा था ना कि जिन पर लिखना जरूरी होता है मैं वहां पे कलम उठा लेती हूँ, तो कौन से मौजुआत आपको ज्यादा जरूरी लगते हैं? हाँ, मसलन आज के दौरे हाजिर के जो आप फितरे देख लें, अ, एक पिछले दिनों मेरा ख्याल है कोई इस बात को भी 12-13 साल हो गए, फितना उठा था क्या कि गैर मुस्लिम लड़की ने इस्लाम कबूल कर लिया और किसी मुसलमान लड़के से शादी कर ली।
तो उसमें इतना हंगामा खड़ा किया कि भी 18 साल से पहले कोई इस्लाम कबूल नहीं कर सकता, कानून पास हो रहा है जी, सिंध असम्बली में इतनी बहस हुई। और फिर जब कोई इस्लाम कबूल करे तो उसको इतने दिन हम रोक के रखेंगे, 2.5 महीने 3 महीने तक अदालत उसकी निगरानी करेगी कि उस पर दबाव तो नहीं है और कोई उसको मिलता तो नहीं है, उनको चेक किया जाएगा। तो यानी इस कदर उसके बारे में था कि उसके बाद रुकावटें खड़ी की जाए कि कहीं कोई इस्लाम कबूल ना कर ले, जो इस्लाम कबूल कर भी रहा है उसको ऐसे हरासा किया जाए कि वो बाज ही आ जाए इस्लाम कबूल करने से। और मुझे इसकी बहुत तकलीफ हुई, बहुत तकलीफ हुई। यानी आज अगर कोई नौज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह गैर मुस्लिम हो जाता है, कादियानी हो जाता है, कोई गलत अकीदा अख्तियार कर लेता है, तो कोई ऐसा पाकिस्तान में जो इस्लामी नजरियाती मुल्क है, ऐसा कानून नहीं है कि उसको देखा जाए कि उसकी उठक बैठक किसके साथ है, या उस पर कोई दबाव तो नहीं है, पीछे उसके कोई लॉबीज तो नहीं है, कोई मिशनरीज तो नहीं है, और उसको चेक किया जाए। वो कोई कानून नहीं है। लेकिन अगर कोई मुसलमान हो रहा है तो सारे कवानीन आलमी हरकत में आ रहे हैं, और पाकिस्तान में इस तरह करके यानी उस पर बहस छिड़ गई है कि जैसे इस्लाम कबूल करना दुनिया का सबसे बड़ा जुर्म था। इसमें मुझे बहुत तकलीफ हुई, लिखना पड़ा, कलम उठाना पड़ा इस पे कि जो वो बच्ची इस्लाम ले आई है, दो बच्चियां इस्लाम लाई थी, एक 15 साल की थी और एक 18 साल की थी, जिस पे ये हवा खड़ा किया गया, मुझे लिखना पड़ा। इसी तरह जो मसाइल खड़े हो जाते हैं माशरे में, पहली दफा ये जो मैंने शायद वो भी किया हो, आपको मजमून लिखा था इस्लाम में गैर महरम से हाथ मिलाना, तो वो भी एक मौका बन गया था कौमी सीरत कॉन्फ्रेंस के हवाले से। अल्हम्दुलिल्लाह मैं उन दिनों अपियम तो सलाम, अल्लाह ताला गरी के रहमत करे, अल मुस्लिमात के नाम से काम करती थी। यहाँ पे लाहौर अनारकली में उनका इदारा था। तो उनकी शागिर्द थी, उनके पास पढ़ने जाया करती थी, और उनका आपा निसार फातिमा के साथ अच्छा ताल्लुक था, और पाकी वो जो बनाई हुई थी अंजुमन उनकी थी। तो पहली कौमी सीरत कॉन्फ्रेंस हुई जियाउल हक के दौर में, तो उसमें इनवाइटेड थी, मैं भी, ले गए मुझे। तो वहां पे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक ताला ने दीन के लिए एक गैरत जो है, वो हमीयत जो है वो दी हुई है अपने दीन के लिए। वहां पे उन दिनों में ये मसला हुआ था कि शफीका ज़ियाउल हक साहबा जो थी वो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी चादर वगैरह में जाती थी, और ज़ियाउल हक साहब भी जो थे वो दीन इस्लाम की बात अच्छी करते थे, और एक अच्छी दीन इस्लाम के हवाले से अपनी शनाख्त रखते थे। तो वो जाती थी तो पहले तो खैर काफ़ी उनकी चादर वादर और उनका जाने का जो था अंदाज, वो काफ़ी एक हमारा मशरकी और रवायती अंदाज था। लेकिन उन्हीं दिनों वो गई किसी या मुल्क में, तो और वो भी मेरा ख्याल है किसी नॉन मुस्लिम मुल्क में थी। तो वहां पे उन्होंने किसी से मुसाफा भी कर लिया, मर्दों से मुसाफा भी किया। तो मैं उस कॉन्फ्रेंस में थी, पहली कौमी सीरत कॉन्फ्रेंस थी, मेरा ख्याल 80s में, अवाइल 80s की बात है। मैं तब कोई स्टूडेंट थी, कोई बीए की, मेरा हाल है यही, मेरा हाल है उम्र थी मेरी, मुझे सही याद नहीं है। तो वहां पे मुझे मौका मिला, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वहां पे उनकी तवज्जो इस बात पे दिलाई कि इनका वहां जाके गैर मुस्लिम ममालिक में जाके इस्लाम को रिप्रेजेंट करना इनका हक है, और एक अपना मुस्लिम तशख्खुस और एक मशरकी तशख्खुस बरकरार रखना और उसकी नुमाइंदगी करना तो इनकी जिम्मेदारी है। और ये हमारी नुमाइंदा बन के जाती हैं, एक नजरियाती मुल्क है पाकिस्तान, तो उसकी असास और उसकी बुनियादों का ध्यान रखना, खुसूसन जबकि हम दीन का नाम भी लेने वाले हैं और हम समझते हैं कि हम इस्लाम के लिए खड़े हैं, तो हमें उस तशख्खुस को बरकरार रखना चाहिए। वहां पे मैंने अल्हम्दुलिल्लाह पहले ही नशिस्त थी जिसमें मैंने बात की हुई, जियाउल हक साहब भी मौजूद थे, और मोहतरमा शफीका जियाउल हक साहबा भी थी, और मैंने मौका गनीमत जाना, बच्ची थी, मैंने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे मैंने हाथ खड़ा किया, उन्होंने शफकत की। जियाउल हक साहब ने कहा जी आप कहिए क्या कहती हैं। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे अंदाज में ही यहाँ से बात शुरू की मैंने कि चमन में तल्ख नवाई मेरी गवारा कर, कि जहर भी करता है कभी कार तरियाकी। ये कह के तो मैंने उनके सामने अपना मुद्दा रखा। तो मैंने कहा मैं चाहूंगी कि आइंदा हमारे
سر جو ہے شرم سے جھکے نہیں بلکہ فخر سے بلند ہی رہے. یہ قوم کی ماں ہیں اور قوم کی نمائندہ ہیں, تو میں یہ ان سے درخواست کرتی. خیر اس میں بہت اچھا رویہ تھا دونوں کا, ضیاء الحق صاحب کا بھی کہ انہوں نے کہا کہ جی سن رہی ہیں, آپ کی ماں سن رہی ہیں اور عمل کریں گی, اور بیگم ضیاء الحق کا بھی رویہ بہت اچھا تھا, انہوں نے بھی سر ہلایا اور اوکے کیا اور بہت اچھی بات ہوئی, اور ماحول پہ بھی اس کا بہت اچھا اثر تھا. اس کے بعد کسی ایک اور نے بات کی, لیکن شاہ سے زیادہ شاہ کے مصاحب جو ہوتے ہیں, وفادار جو ہوتے ہیں, ان میں سے یہ جو افواہ کی خواتین تھیں, سلیمہ احمد ہیں, یہ جیلانی سسٹر جو ہیں, آسما جیلانی اور حنا جیلانی وغیرہ کا یہ جو جمگٹھا تھا, پچھلی نشستوں میں بیٹھا ہوا ہو تو انہوں نے کوئی بات سنی تھی کہ نہیں سنی تھی, وہ میری بات انہیں سننی پڑ گئی اور انہیں ان کے کانوں میں پڑ گئی, اور ان کے وہ سانپ سینوں پہ لوٹ گئے. انہوں نے اس پہ تو ادم ہی مچا دیا. سلیمہ احمد کھڑی ہو گئی, کہنے لگی کہ اپنا جس طرح کا ان کا سٹائل ہے, ہم نے بھی قرآن کا ٹرانسلیشن پڑھا ہے, میں نے کئی دفعہ پڑھا ہے, قرآن میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ ہاتھ نہیں ملایا جا سکتا, لیکن یہ تو لکھا ہوا ہے کہ کسی کا دل نہیں توڑنا چاہیے. تو انہیں یہ نہیں پتا کہ انہوں نے مجلس میں ایک کا دل توڑا ہے, یہ کتنی گناہ گار ہیں, یہ ہے وہ ہے. ایسے کر کے اپنی سیٹ پکی کرنے کے لیے انہوں نے باتیں شروع کر دی, اور وہاں پہ بھگدڑ مچ گئی, اور ہاں ہو تالیاں پکڑو, دیکھو کون ہے, ایجنٹ ہے, کہاں سے آئی, یہ وہ. تو بہت ہی حتیٰ کہ یہ صورت حالات ہو گئی کہ ابھی یہ مجلس باقی تھی اور اس میں ابھی کچھ پروگرام باقی چلنا تھا, لیکن جو تھا وہ ایمرجنسی ڈور کھول کے تو ان دونوں مہمانوں کو نکالا گیا, اور حال کے جو سارے دروازے کھول دیے گئے کہ لوگ نکل جائیں باہر, اور بالکل پروگرام ختم ہو گیا, اور بہت ہی وہاں پہ ادم مچ گیا. وہ جو وہ ذرا قسم کی خواتین تھیں, ان کو بھی میں نے وہ زبان بولتے دیکھا جو ہم دیہاتی عورتوں کو اور جاہل عورتوں کو باہم لڑتے ہوئے بھی نہیں بولتے دیکھتے. اور اتنا وہاں پہ یعنی جھمگٹا سا ہوا, عجیب سی صورت حالات ہوئی. اور تب میں نے پہلی دفعہ قلم اٹھایا. میں نے بتایا اس سے پہلے تقریر کا تو بہت زیادہ تھا, لیکن پہلی دفعہ میں نے قلم اٹھایا کہ اسلام میں غیر محرم سے مصافحہ کرنے کا حکم. اس پہ لکھا اخبارات میں, اور اس وقت کے کوئی دینی جرائد جو ہیں ان پہ مضمون چھپا بھی, اور اس پہ پھر بحث بعد میں چلتی بھی رہی. لیکن اس طرح کے حالات اور ماحول جب بنتا ہے میرے لیے, اور مجھے اس کا کوئی ذہنی طور پہ پریشر آتا ہے, تو میں قلم اٹھاتی ہوں اس پہ. اب میں نے ایک کتاب لکھی ٹی وی کے فائدے و نقصانات پہ. یہ بھی یہی عمر تھی میری تقریباً اسی دور میں کہ جب ٹین ایجرز کے ساتھ انٹریکشن رہتا ہے. ویسے میں آپ کو یہ بتاؤں, میں کالج نہیں گئی, میں اسکول بھی بہت کم گئی ہوں. والدہ محترمہ کی تربیت میں نے آپ کو بتایا بہت محنتی تھیں. اسکول جانے سے پہلے تیسری کلاس میں انہوں نے مجھے بٹھایا تھا امتحان کے دنوں میں. بہت چھوٹی عمر تھی, اور انہوں نے مجھے اس وقت تک جو اور پڑھانا تھا اس کے علاوہ انہوں نے مجھے مسدس سہلی زبانی یاد کرائی ہوئی تھی, اور وہ مجھے مسلمانوں کی ہسٹری بتایا کرتی تھی کہ مسلمانوں کی تاریخ یہ تھی, اور آج کل مسلمان یہ ہیں. اس میں جتنی کو عقل تھی, جو سمجھ تھی, لیکن بہت سارے اشعار اس کے زبانی یاد تھے, وہ ترنم کے ساتھ پڑھا کرتی تھیں اور ساتھ ہمیں پڑھایا کرتی تھی, چھوٹے بہن بھائیوں کو. تو میں تیسری کلاس میں اسکول گئی, تیسری اور چوتھی پانچویں میں نے اسکول میں کی, پرائیویٹ وہ جو تھا بورڈ کا امتحان دیا, اور الحمدللہ اس میں بھی اچھے میرے کافی نمبر آئے. اور اس کے بعد مجھے چھٹی کلاس میں جب گئی تو گھر میں بچیاں حفظ کر رہی تھی کچھ, تو امی جی نے مجھے ان کے ساتھ چھٹیوں میں حفظ پہ لگا دیا. ان کے خیال میں جب میں حفظ پہ چل گئی تو چھٹیوں کے بعد انہوں نے مجھے اسکول نہیں بھیجا. پھر حفظ کر لیا جب, تو پھر پرائیویٹ مڈل کا امتحان دے دیا گھر میں ہی تھوڑا بہت تیاری کر کے. اور اس کے بعد پھر مجھے 9th 10th اسکول کرنے کا موقع ملا الحمدللہ. ہمارا وہاں پہ لاہور کا اچھا اسکول تھا, مدرسۃ البنات مصری شاہ میں, ہم اسی علاقے میں رہتے تھے. تو یہاں باجیاں بھی پڑی ہوئی تھیں, اور الحمدللہ باجیوں کی بھی وہاں پہ گڈ ول تھی, ساریاں جو تھیں انہوں نے لیا ہوا تھا وہاں سے
ٹاپ کیا ہوا تھا، تو مجھے بھی انہوں نے رکھ لیا بقول ان کے میں کافی نالائق تھی، لیکن اس کے باوجود ہماری پرنسپل صاحبہ جو تھیں مسز الوی، انہوں نے مجھے رکھ لیا کہ میں اچھے ایک تسلسل سے ہوں، بہنوں کی ہوں۔ 2 سال میں نے پڑھا تھا الحمدللہ، ان 2 سالوں میں نے اسکول پھر بعد میں بورڈ ٹاپ کیا اور پریزیڈنشل میرٹ کا ایوارڈ بھی لیا، اور اس کے بعد کالج جانے کا جو وقت تھا تو میں نے اس دوران، میں اپنی والدہ کی سب سے چھوٹی اولاد ہوں، ہم 8 بہن بھائی ہیں۔ میری والدہ خود پڑھنے کا بہت شوق رکھتی تھیں، بہت محنتی تھیں، انہوں نے اپنی اولاد کو خود پڑھایا اور بہت ہی پڑھایا خود پڑھ کے۔ تو ایک دن بڑی امی جان ذرا تھکن میں کہہ رہی تھیں کہ میں بچے پڑھا پڑھا کے تھک گئی ہوں، اب میرے میں ہمت نہیں ہے، کوئی بات ہوئی تو میں نے یہ سنا تو میں نے سوچا کہ میں اب کالج نہیں جاؤں گی، والدہ پہ تکلیف مالا یطاق ہے یہ اس عمر میں۔ وہ کہ سارے بہن بھائیوں کا بھی شوق تھا اور نمبر بھی تھے اور جانا بھی چاہیے تھا، یعنی دنیاوی اعتبار سے جو بھی کہتا تھا، لیکن میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں نہیں جاؤں گی، میں امی جی کے پاس ہی رہوں گی اور امی جی کی خدمت کروں گی۔ اور اللہ تعالیٰ نے مجھے الحمدللہ اس کا صلہ دیا کہ میں کہیں پیچھے نہیں رہی۔ بہن بھائی چونکہ سارے پڑھے ہوئے تھے، جب آتا کسی بھی میرے امتحان کا وقت تو مجھے پرائیویٹلی وہ داخلہ جمع کرا دیتے، تھوڑا بہت کچھ نہ کچھ بہن بھائی سارے تعاون کرتے، سارے ہی پڑھے ہوئے تھے، سارے ہی بہن بھائی جس سے جو تعاون ہو سکتا، جو بڑے تھے وہ تو شادی شدہ تھے، تو جو موجود تھے وہ جتنا تعاون ہوتا وہ کرتے، تو الحمدللہ بیس اچھی بن گئی تھی جو 2 سال اسکول گئی تھی، تو اس کی بنا پہ ایک بھی ٹیوشن پڑھے بغیر الحمدللہ میں اوور آل فرسٹ ڈویژن ہولڈر رہی، اور میں نے جو تھا ماسٹر تک کر لیا۔ انہی دنوں پھر وفاق بنے تھے تو الحمدللہ وفاق کا امتحان بھی دے دیا۔ تو بتانے میں یہ لگی تھی کہ میں کالج اسکول گئی نہیں، لیکن ٹین ایجرز کے ساتھ رہتا تھا تعلق، تو ان کی باتیں سننا، اور میٹرک کے بعد تھوڑا تھوڑا امی جی نے پڑھانے پہ لگا دیا تھا کہ ساتھ پڑھایا کرو۔ تو ان چیزوں کو سن کے اور دیکھ کے جب مجھے یہ پتا چلا، گھر میں کوئی ٹی وی وغیرہ نہیں تھا، ہمارا اپنا کوئی ماحول ایسا نہیں تھا، لیکن باتیں سن کے مجھے پتا چلا کہ ٹی وی کا ہمارے معاشرے پہ اثر کیا ہے، تو میں نے وہ کتاب اس دور میں لکھی کہ ٹی وی کے فائد و ثمرات، فائد و نقصانات کا جائزہ۔ تو وہ بھی یہی تھا کہ وہ ایک اسلامی حمیت جو تھی، یا ایک پردے کے لیے جو حمیت اور غیرت جو تھی والدین نے دی تھی، یا الحمدللہ اس کے بعد پڑھا اور اساتذہ نے بھی جو پڑھایا اس کی وجہ سے تھی، تو اس کی وجہ سے میں نے وہ کتاب لکھی۔ تو بس ایسے ہی جب حالات اور ماحول بن جاتا تھا، مسئلہ سامنے آ جاتا تھا تو قلم اٹھاتی تھی۔ تو باقی یہ ہے کہ تفسیر القرآن کا ایک مسلسل میرا کالم جو ہے وہ چلتا رہا 23 سالوں، جو کہ بعد میں وہ رسالہ بند ہونے کی وجہ سے سلسلہ منقطع ہوا۔ اس میں میری تفسیر جو تھی سورہ البقرہ اور سورہ آل عمران کی جو ہے وہ سلسلہ وار چھپتی رہی۔ الحمدللہ موقع انشاءاللہ العزیز بنا تو خیال میرا یہ ہے کہ میں اللہ تعالیٰ یہ دیں اگر توفیق تو یہ سلسلہ میں انشاءاللہ العزیز دوبارہ شروع کروں گی، اگر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا تو۔ تو لکھا تو میں نے بس اس طرح ہے۔ جی، اور آپ کے خیال میں بچیوں کی تربیت میں کون سی چیز سب سے ضروری ہے؟ یعنی جب ہم بچیوں کی تربیت کرتے ہیں تو کس چیز کا خیال رکھیں زیادہ تر؟ بچیوں کی تربیت میں کسی کی بھی تربیت میں ایک تو گھر کا ماحول اور والدین بہت اہم ہیں، اور والدین کی محنت بہت اہم ہے۔ اس کے بعد اساتذہ کا کردار، علم اور کردار۔ ہمارے مدارس میں جسے میں ایک کہتی ہوں المیہ ہے، اور وہ کیا ہے کہ جتنی محنت ہمارے اساتذہ کرتے ہیں نا، میں نے خود مدرسے سے پڑھاتے ہوئے جب میں کالج میں گئی، اور میرا کبھی بھی کالج جانے کا کوئی پروگرام نہیں تھا، لیکن حالات ایسے بن گئے کہ میں کالج پہنچ گئی، جیسے بھی پہنچ گئی، وہ بھی ایک داستان ہے۔ خیر میں جب کالج جا کے میں نے پڑھانا شروع کیا تو میں یہ کہتی تھی کہ اس زمانے میں مدارس کے جو اساتذہ ہوتے تھے انہیں کیا تنخواہ ہم دیتے ہیں، آپ کو بھی بڑا اندازہ ہے، کسی کو 5 کسی کو 10، اور اس دور میں زیادہ سے زیادہ یہی تھی کہ بڑا قابل استاد ہے تو کوئی 12 ہے، 15 ہے، 20 ہے، یہی کمال ہوتا تھا۔ تو میں جب جا کے کالج میں مجھے پے ملی تو مجھے لگے کہ مدارس کے اساتذہ کی تنخواہ تو لاکھ سے اوپر شروع ہونی چاہیے،
اور اس وقت جو میری بیسک پے تھی کالج میں نے یہ 88 میں جوائن کیا ہے، تو میرا خیال ہے میری بیسک پے جو تھی وہ چند ہزار ہی تھی، کوئی میرا خیال ہے کہ الاؤنسز وغیرہ ڈال کے تو شاید 10 سے اوپر تھی، ورنہ 10 سے کم تھی وہ اس وقت جو بیسک پے تھی۔ اور اس کے مقابلے میں کہتی تھی کہ مدارس کے اساتذہ جس طرح محنت کرتے ہیں ان کی پے لاکھ سے اوپر شروع ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ لیکن میں المیہ کیا ہے کہ ہمارے مدارس کے ان اساتذہ کو یہ اعتماد اور یہ شعور نہیں ہے کہ ان کا مقام کتنا بڑا ہے، یہ ورثۃ الانبیاء ہے، کتنا بڑا منصب ہے اس وقت دنیا میں۔ اگر سب سے بڑا کوئی منصب ہے تو یہ ان اساتذہ کا منصب ہے، اور ان کو اگر اپنے مقام و مرتبے کا شعور ہو تو یہ فخر کے ساتھ سر اٹھا کے دیے۔ لیکن ہمارے حالات کا، ہمارے ماحول کا، ہمارے معاشرے کا دباؤ ہے کہ جو دین کا کام کر رہے ہیں وہ بہت عزت کے ساتھ سر اٹھا کے یا بہت فخر کے ساتھ یہ بات نہیں بتا سکتے کہ میں قرآن مجید پڑھاتی ہوں، یا میں ترجمہ پڑھا رہی ہوں، یا میں گرامر پڑھا رہی ہوں، حدیث پڑھا رہی ہوں، یعنی ان کا معاشرے میں وہ مقام نہیں ہے۔ اچھا معاشرے کو تو چھوڑے نا، معاشرے نے انہیں مقام نہیں دیا، ہم نے اپنے اساتذہ کو وہ اعتماد بھی نہیں دیا، ہم نے انہیں وہ شعور نہیں دیا کہ آپ کا مقام کتنا بڑا ہے کہ یہ ساری کائنات آپ کے لیے دعا کر رہی ہے۔ اللہ رب العزت نے ساری کائنات کو آپ کا خادم بنایا، ملائکہ آپ کے قدموں تلے پر بچھا رہے ہیں، آپ کا مقام و مرتبہ کتنا بڑا ہے اللہ کی نظر میں، کتنا بڑا ہے۔ یہ شعور اگر ہم اپنے اساتذہ کو دیں تو ہمارے اساتذہ جس لگن کے ساتھ کام کرتے ہیں یا جس محنت کے ساتھ کام کرتے ہیں ان میں اخلاص اور محبت کی ایک الگ نور اور ایک الگ چمک پیدا ہو، اور وہ اپنے بچوں کی بہت اچھی تربیت کر پائیں اور وہ صحیح طور پہ مربی بن پائیں۔ تو یہ جو چیز ہے نا کہ میں سمجھتی ہوں کہ جو ان کی ڈیو رسپیکٹ ہے اور جو ان کا مقام و مرتبہ ہے دوسرے تو احساس نہیں کرتے، ہم کام کرنے والوں کو بھی اپنے مقام و مرتبے کا احساس نہیں۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں اپنے اساتذہ پہ یہ محنت کرنی ہے، اور ہم اپنے مدارس کے طلباء کی عزت اور تعظیم برقرار رکھنی ہے، جن کی اللہ رب العزت کے ملائکہ عزت کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت جن کی تعظیم پہ کائنات کو لگا رہے ہیں تو ان کی عزت ہم کیوں نہ کریں، ہم پہ واجب ہے ان کی عزت کرنا۔ تو ان طلباء کی، ان کی اساتذہ کی، سب سے پہلے تو اساتذہ کا جو ہے مقام و مرتبہ انہیں پتہ ہو تو وہ انشاءاللہ العزیز اپنے شاگردوں کے ساتھ اور اپنے جو ہیں تلامذہ ان کے ساتھ بھی ان کا رویہ مربیانہ اور ناصحانہ مشفقانہ ہو۔ تو یہ جو میں ایک چیز سمجھتی ہوں نا اپنے مدارس کے اساتذہ کے لیے بہت بڑی بات ہے، جس کا مجھے نا جس کے فقدان کا احساس ہوتا ہے۔ اور اگر کبھی مجھے موقع ملے مدارس میں بات کرنے کا یا مدارس کے اساتذہ سے بات کرنے کا تو میں ہمیشہ ان میں یہ احساس اجاگر کرنے کی کوشش کرتی ہوں کہ آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث کے حامل ہیں، آپ کا مقام و مرتبہ ہے، آپ کو اپنے منصب اور اپنے مقام کا شعور ہونا چاہیے، اور آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ آپ اس مقام کے شایان شان کام کریں، آپ دنیا کے سامنے مقتدا ہیں، رول ماڈل ہیں، اور ہمیشہ جو قرآن مجید کو تھامے گا، قرآن مجید امام ہے اور قرآن مجید کو تھامنے والا ہی امام رہے گا، اور امام رہنا ہے اس نے۔ تو اللہ تبارک تعالی ہم سے اچھی امامت کروائے، اور ہم اس معاشرے کو، میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں، بعض بات ہوتی ہے تو میری بہنیں کہتی ہیں اب لوگ ایسے نہیں کرتے تو ہم نے اس لیے یہ پڑھانا شروع کر دیا ہے، اور اتنا شوق نہیں ہے تو ہم یہ کرتے ہیں، لوگ یہ سننا چاہتے ہیں تو ہم یہ سنا دیتے ہیں۔ میں کہتی ہوں لوگ کچھ نہیں ہیں، ہم ہیں کچھ، لوگوں کا ذوق ہم نے بنانا ہے، ہم نے لوگوں کو پیچھے لے کے جانا ہے، اور لوگ اگر ہماری بات نہیں سنیں گے تو معذرتاً الی ربکم، اللہ کے سامنے تو ہماری حجتیں ہوں گی نا کہ اللہ ہم نے آپ کا پیغام دیا تھا اور جیسے آپ نے چاہا تھا ویسے دینے کی کوشش کی تھی، ہم نے کہیں کمپرومائز نہیں کیا تھا۔ تو یہ جو ہے نا ایک چیز جسے میں سمجھتی ہوں ہمارے اساتذہ کو ان کے مقام و مرتبے کا شعور دینا
اور یہ بتانا کہ وہ کتنا بڑا ان کا درجہ ہے، اور یہ بتانا کہ انہیں اپنے اس مقام و مرتبے کا احساس کرتے ہوئے اپنے بارے میں حساس رہنا چاہیے کہ ہم سے کوئی ایسی بات غلط نہ ہو جائے، کہ ایسا کام غلط نہ ہو جائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہم شرمندہ ہوں کہ آپ کی میراث کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے۔ اب مجھے نہیں معلوم کہ بات ہم نے کہاں سے شروع کی تھی، جو آپ کا سوال تھا وہ کہاں سے تھا، تو میں نے یہ بات کہاں سے شروع کر دی؟ کیا تھا سوال آپ کا؟ ہاں جی، میرا سوال یہ تھا کہ بچیوں کی تعلیم و تربیت میں کس چیز کا لحاظ رکھنا زیادہ ضروری ہے؟ تو اس میں واقعی ہاں، تعلیم و تربیت میں استاد آ گئے نا زیادہ تر۔ سب سے اہم چیز جو ہے، استاد کو جتنا زیادہ اپنے آپ پہ اعتماد ہوگا، اپنے مشن کے درست ہونے پہ اعتماد ہوگا، اپنے مقام و مرتبے کا احساس ہوگا، وہ بچوں کے ساتھ اتنی اچھی ڈیلنگ کر سکے گا اور اتنی اچھی ان کی تربیت کر سکے گا۔ تو سب سے بڑی چیز یہ ہے، ہمارے آج کل کے اساتذہ بہت محنتی ہیں، میں کہتی ہوں جان بلا دیتے ہیں، لیکن بہت افسوس کی بات ہے کہ بہت دفعہ وہ مربی نہیں ہوتے، وہ صرف معلم ہوتے ہیں۔ اور ہماری ذمہ داری تو ساری چیزیں ہیں نا، یعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ تو تزکیہ بھی ہم ہی نے کرنا ہے نا اپنے بچوں کا، تو یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ جی، مدرسہ ڈاٹ پی کے نے بھی نا مدارس کے لیے تربیتی ورکشاپس کا سلسلہ شروع کیا ہے۔ اس میں اساتذہ کرام ہی کے لیے زیادہ تر ہوتا ہے، یعنی ان کی تربیت کے لیے کہ کس طرح سے بچوں کی تربیت کی جائے، کیسے ہم ان کی نفسیات سمجھیں۔ تو آپ کے نزدیک کیا مدارس میں اس چیز کی ضرورت ہے، مدارس کے بہت اساتذہ کے زیادہ لیے؟ بہت زیادہ بہت زیادہ اس چیز کی ضرورت ہے۔ الحمدللہ آپ کا پروگرام میں نے دیکھا، اور میں نے ہی بچوں کو جو تھا انہیں آگے آپ کو پتا ہوگا یہ ریفر کیا تھا ڈاکٹر خولہ وغیرہ کو، اور آپ کو دیے بندے کام کے کہ یہ کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اور انشاءاللہ العزیز آپ بھی کام کریں گے، اور آپ میری باتوں کی روشنی میں آپ کو اور بھی باتیں سمجھ آئیں گی۔ آپ نے الحمدللہ اپنا شیڈول بہتر کرنے کا، اور اپنا رویہ بہتر کرنے کا، اور اپنے لیکچر اچھے تیار کرنے کا جو ہے وہ اچھا پروگرام دیا ہے۔ اس پروگرام میں یہ ایک چیز جو شامل کر لینا کہ ہم نے اپنے بچوں کا تزکیہ بھی ہم ہی نے کرنا ہے، اور اس تزکیے کے لیے سب سے بڑی چیز جو میں سمجھتی ہوں وہ اساتذہ کو اپنے مقام و مرتبے کا احساس ہونا، اور یہ شعور ہونا کہ وہ کتنی بڑی سیٹ پہ ہیں۔ دنیا کچھ نہ سمجھے ہمیں کیا ہے، ہمیں تو اعتماد ہونا چاہیے نا کہ ہم انشاءاللہ العزیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مصداق ہے۔ ہمیں تو یہ شعور ہونا چاہیے نا، اور ہمیں اپنے آپ میں اعتماد ہونا چاہیے، اور ہم اپنی جگہ پہ ڈٹ کے بات کرنی چاہیے۔ تو یہ ایک انشاءاللہ العزیز آپ کے لیے بھی میرا پیغام ہے کہ آپ اپنے اس پروگرام میں اساتذہ کو یہ ایک شعور دینا کہ ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے، اسے بھی شامل کریں انشاءاللہ العزیز۔ ایک انشاءاللہ۔ عالم کا مقام و مرتبہ، کہ وہ عالم کیا حیثیت رکھتا ہے، معاشرے کے لیے ریڑھ کی ہڈی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی حجت ہے، اور اس دنیا کی بقا کا سبب ہے انشاءاللہ العزیز۔ تو یہ شعور جو دینا ہے نا ہمیں کہ ہمارا علماء کے ساتھ تعلق کیا ہونا چاہیے، اور علماء کا ہمارے سامنے، ہمارے معاشرے میں اور ہماری نظروں میں مقام کیا ہونا چاہیے، اور ہمیں ان کے ساتھ کیسے چلنا چاہیے، اور پھر علماء اپنے اس مقام کی وجہ سے معاشرے میں جو کردار ادا کر سکتے ہیں سوئے اتفاق سے، ہم وہ کردار ادا نہیں کر پا رہے۔ وجہ اس کی بھائی میں نے بتایا ماحول کا دباؤ ہے، حالات کا دباؤ ہے، اور یہ بھی ہے کہ ہمیں اپنے مقام و مرتبے کا شعور بھی نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز آپ جو کام ہے آپ کا، اللہ تبارک تعالیٰ اس میں برکت دے، اور اسے فروٹفل بنائے سب کے لیے، اور اس میں انشاءاللہ العزیز یہ چیز بھی ایک مزید آپ ایڈ کر لیں گی جی، تو انشاءاللہ۔ انشاءاللہ العزیز تو بہتر ہوگا انشاءاللہ۔ جی، جی، اور ہاں جی، مدرسہ ڈاٹ پی کے پلیٹ فارم سے آپ اہل مدارس کے لیے کوئی اور پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا اہل مدارس کے لیے انشاءاللہ العزیز، مدارس جو ہے نا، اگر یہ صرف روایتی پن چھوڑ کے کہ بھی بڑوں نے مدرسے بنا دیے تھے، الحمدللہ ان کی اپنی نیتوں کا انہیں اجر مل رہا ہوگا، اور انہیں اپنے عمل کا اجر مل رہا ہوگا، تو ہم بہت سارے بچیاں یا بہت سارے جو ہمارے اساتذہ ہیں وہ محض روایتی طور پہ کام کر رہے ہیں، تو ان کو ان کے مشن کا شعور دینا جو سب سے بڑی بات ہے، یہی بات جو میں نے پہلے کی ہے، ان کو ان کے مشن کا شعور دینا کہ وہ پڑھا نہیں رہے ہیں، وہ قوم کو تعمیر کر رہے ہیں، وہ امت محمدیہ کو کھڑا کر رہے ہیں، وہ امت وسط ہے اس وقت، وہ شہداء، اللہ تعالیٰ کے انتم شہداء
तो ये वो अल्लाह ताला के शुहदा हैं दुनिया में इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो ये शऊर दे के उनके से काम लेना जो है इंशाअल्लाह अज़ीज़, ये एक बहुत बड़ी बात है। और हमारी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी जब हम ये समझें कि मदारस के असातिज़ा की हम ये तरबियत कर पाएंगे या उन्हें ये शऊर हासिल हो जाए, तो ये हमारे मदारस माशरे में बहुत ज़्यादा मुअस्सर होंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ स्कूल और कॉलेज की निस्बत। और इंशाअल्लाह ये जो दौर जदीद के फितने हैं जो हर रोज़ नया रूप धार के आ रहे हैं और नया रंग लेके आ रहे हैं, कोई ह्यूमनिज्म का फितना है, कोई फेमिनिज्म का फितना है, और कोई एलजीबीटीज के हैं जिन्हें मैं कहती हूँ एजेंडे हैं। हमें हमारे मदारस में हमारे असातिज़ा को इनका भी शऊर होना चाहिए। और मेरा ख्याल है कि एक जो पीरियड है वो इसके लिए भी, जो खुसूसन तालिबात जिन्हें मैं कह रही हूँ जिनके अंदर सलाहियत और सालहियत है और माशरे में उन्होंने एक अहम रोल प्ले करना है, उनके लिए एक पीरियड मेरा ख्याल है ये भी होना चाहिए कि जदीद जो हमारे मासर फितने हैं ना, नए और नए रोज बरोज चले आ रहे हैं। हमारे असलाफ ने हमें पुराने फितने तो पढ़ाए और पुराने दियान और फिरक भी पढ़ाए और उनका रद्द भी बताया कि फलासफा से गुफ्तगू ऐसे करनी है, मुतकल्लिमीन की ये बातें हैं। लेकिन हमें ये जो है ना, ये चीज़ें आज अपने जो है स्टूडेंट्स को और अपने असातिज़ा को बतानी चाहिए कि ये जो दौर जदीद, और आज आप देखें कितने फितने हैं हमारे मुसलमानों के अंदर। कादियानियत का फितना तो खैर एक दफा अपनी मौत मर चुका है, लेकिन सारे इसे जिंदा करने को दोबारा लगे रहते हैं लॉबीज मुख्तलिफ। लेकिन इसके बावजूद इनकार हदीस की कई सूरतें हैं, तौहीन सहाबा इकराम पे कई लोग जो हैं वो बोल रहे हैं, और कहीं मकाम रिसालत से गिरी हुई बातें हो रही हैं। तो इन सारी चीज़ों का ना शऊर हमें अपने असातिज़ा को देना चाहिए, और बुनियादें ठोस बुनियादों पे इल्म देना चाहिए कि उन्हें पता हो कि ये फितने कहाँ से आ रहे हैं और हमने इन फितनों का कैसे, इस पे अल्हम्दुलिल्लाह बाज मदारस जो हैं मर्दों की सतह पे बड़े काम कर भी रहे हैं, पॉलिसीज पे भी काम कर रहे हैं। लेकिन वो मेरा हाल है गुनीदा चुनिंदा एक दो ही हैं जिनका नाम लिया जा सके। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि इस पे बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है और काम की ज़रूरत है। अल्लाह ताला हमसे बहसीत उम्मत मुस्लिमा उम्मत के लिए नफ़ामंद काम ले। आमीन। बहुत शुक्रिया, एक मर्तबा फिर मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगी कि आपने अपने कीमती वक्त में से मदरसा.pk के लिए वक्त निकाला। नाजरीन, ये थी हमारी मोअज़्ज़ज़ मेहमान फौजिया साहिबा। उम्मीद है कि आपको इनका इंटरव्यू बहुत पसंद आया होगा। अगले इंटरव्यू तक के लिए इजाजत चाहूंगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।